ये खानजादा मेंशन का मंजर था, जहाँ दो भाई नासिर और सलीम साहब अपनी बीवी बच्चों के साथ रहते थे। नासिर साहब और इस्मत बेगम के 3 बच्चे, शहराम, अल्तमिश और रयाम, और एक बेटी मीरो थी, जबकि सलीम साहब और शहनाज बेगम की 2 बेटियां रिदा और आयशा थी। घर में आजकल रौनका का दौर जारी था, क्योंकि घर के बड़े बेटे शहराम और घर की बड़ी बेटी रिदा की आपस में शादी थी। उन्होंने अपनी रिश्तेदारी को मजबूत करने के लिए अपने बच्चों की एक दूसरे से बात पक्की कर दी थी, और आजकल घर में उपटन और मेहंदी के फंक्शन चल रहे थे। इस वक्त रिदा अपनी माइयों के सफेद जोड़े में मौजूद आईने में अपने आप को देख रही थी। जब अचानक उसने कमरे में शहराम को आते देखा तो फटाफट नेट का घूंघट ओढ़ लिया। ये चेहरा क्यों छुपा रही हो तुम मुझसे? अपना चेहरा तो दिखाओ। इतनी मुश्किल से छुप छुपा कर सिर्फ तुम्हारे दीदार के लिए आया हूँ, और तुम मोहतरमा होकर अपना चेहरा छुपाए फिर रही हो। वो इसके आगे आते उसके घूंघट उठाने की कोशिश करते हुए बोला था, जब वो इसके बाजुओं के नीचे से निकलकर फरार हुई थी। बिल्कुल भी नहीं जनाब, इतनी मुश्किल से तो रूप आया है। आप आप क्या चाहते हैं कि रूप 9 2 11 हो जाए? मैं तो कभी भी अपनी शक्ल नहीं दिखाऊंगी। बस परसों एक दफा ही देखना, उसे छेड़ते हुए बोली थी। रेदा अच्छी तरह जानती थी कि वो इसके लिए कितना बेकरार हो रहा है, मगर फिर भी उसे जज करने का कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देना चाहती थी। तभी उसे छेड़ते हुए बोली थी, जब वो कुलिस कर रह गया था, देखो, शराफत से अपना चेहरा दिखाओ। मैंने तुम्हारा चेहरा देखने की बहुत भारी कीमत अदा की है, तुम्हारी इस लकचड़ी बहन को। उसे आयशा का हवाला देते हुए बोला था, जिस पर वो मुंह खोले उसे देखने लगी। क्या क्या किया है उसकी तो ऐसी की तैसी, जैसे ही वो इसकी खबर लेने बाहर जाने लगी। उसे कलाई से पकड़कर झटके से खींचकर अपने करीब कर चुका था और उसके चेहरे से घूंघट उतारा था। उसकी खूबसूरती को देखकर वो पल भर के लिए सकते में चला गया था। वो सांस आने से इनकारी हुई थी। वो इतनी खूबसूरत लग रही थी, बगैर मेकअप के, कि वो लफ्जों में बयान ही नहीं कर सकता था। उसकी गहरी नजरों को अंदर तक उतरती वो महसूस कर रही थी। वो फौरन से उसकी आंखों पर हाथ रख गई थी। खबरदार, जो तुमने मुझे ताड़ने की कोशिश भी की, अपनी आंखों को संभाल के रखो। वो तपे हुए लहजे में बोली थी, जब उसने मुस्कुराकर अपनी आंखों से उसके हाथ हटाए थे। जी भर के देख लो, और जाने कब कोई अंदर आ जाए। वो दांतों तले लब काटती हुई शरीर लहजे में बोला था, जिस पर वो शर्म से सुर्ख हुई थी। कोई मौका जाने नहीं देता था ये शख्स मायनी खैर बात करने का। अभी वो उसके करीब झुकने ही लगा था जब एकदम दरवाजे पर दस्तक हो। धड़ाधड़, और बाहर से अल्तमिश और आयशा के जोर जोर से बोलने की आवाजें आने लगी थी। दोनों ने एक दूसरे की तरफ देखा और गहरा सांस करके रह गए, क्योंकि यकीनन आयशा और अल्तमिश की लड़ाई शुरू हो चुकी थी और दोनों ही बाहर को भागे थे, जहां वो दोनों एक दूसरे के आमने सामने खड़े थे। ए पड़कटी कबूतरी, जल्दी से हट जाओ मेरे रास्ते से। मुझे पता है भाई अंदर है, जरूर तुमने रिश्वत देकर उन्हें अंदर जाने दिया होगा। वो अपनी आस्तीनें चढ़ाते हुए बोला, जब वो तनकीदी नजरों से उसे घूरते हुए बोली, हाँ तो इसमें तुम्हें क्या मसला है? तुम्हें इस बात के मरोड़ उठ रहे हैं कि पैसे तुम्हें क्यों नहीं मिले? सब जानती हूं मैं, तुम्हारी फितरत, मिस्टर मरुंडे। उसी तीली लगाते हुए बोली थी वो, जिससे वो दांत पीस कर रह गया था। लड़की, बाज आ जाओ, तुम तो मेरी पार्टनर थी ना। उसे उंगली दिखाते हुए बोला, जब उसकी उंगली में उंगली अड़ाते उसको झटका दे गई थी। ए, डरती वरती नहीं हूं मैं तुमसे, जल्दी से यहाँ से चले जाओ। आया बड़ा पार्टनर, पैसे के नाम पर पार्टनर याद आ गई। जो रात पिज्जा ठूसने गए थे, तब ना याद आई पार्टनर। वो तंग कर हाथ जिलाते हुए बोली तो कसिया कर रह गया। अच्छा, ये बात है तो फिर ठीक है, मैं सभी को जाकर बुला लाता हूँ। वो जैसे ही जाने लगा तो शहराम ने बाहर आते उसकी गर्दन अपने बाजू में दबोची और उसे घसीट कर ले जाने लगा। मेरे बारे में बताएगा? अभी बताता हूँ तुझे। वो इसको एक मुक्का रसीद करते हुए बोला, जिस पर वो करा उठा था। पीछे से आयशा अपनी पतीसी निकाल कर हंसने लगी थी, जब वो उसे खा जाने वाली नजरों से देखने लगा।
तुम्हें तो मैं कल यूनिवर्सिटी में देख लूंगा। उसे कहना नहीं भूला था। वो सभी एक ही यूनिवर्सिटी में जाते थे। रिदा और शहराम की स्टडी कंप्लीट हो चुकी थी। रिदा घरदारी सीख चुकी थी और शहराम बिजनेस संभाल चुका था। तभी उनकी शादी होने वाली थी। मगर अल्तमिश और आयशा अभी लास्ट बेच में मौजूद थे। रिदा को कुछ ही देर में शहराम के पास लाकर बिठाया गया था, मगर दोनों के दरमियान में ही एक फूलों का पर्दा लगाया गया था। जबकि शहराम दिल ही दिल में हंस रहा था, क्योंकि वो पहले ही परिविश का चेहरा देख चुका था, तो उसका ये पर्दा किसी काम का नहीं लग रहा था। लेकिन फिर भी दिल चाह रहा था कि उसके पास जाकर बैठ जाए, मगर बर्डों की वार्न करती निगाहें उस पर ही थी, इसलिए वो बेचारा अपना सा मुंह लेकर बैठ गया था। सबने ही बारी बारी रस्म की थी। जैसे ये शाम तमाम हुई, सभी अपने कमरों में सोने के लिए जा चुके थे। अगली सुबह आयशा के लिए असाइंट असाइनमेंट सबमिट करानी थी, इसलिए वो यूनिवर्सिटी गई थी। साथ ही मीरू का टेस्ट सेशन स्टार्ट था। और रही बात अल्तमिश की, तो उसको मैं कुछ जरूरी काम था। इस वक्त दोनों आयशा और उसकी दोस्त मायरा अपना लेक्चर लेकर लॉन में आई थे, जब उनकी निगाह अल्तमिश पर पड़ी, जो किसी लड़की के हाथ में हाथ दिए बैठा हुआ था। उसको ये मंजर एक आंख नहीं पाया। उसके दिल में जलन क्यों हो रही थी, वो सोच ना सकी। वो इसके करीब गई। अल्तमिश, चलो हमें घर जाना है। क्या तुम भूल गए हो, आज मेहंदी है, इसलिए बहुत सी तैयारियां करनी है, और जाते हो तो मुझे बाजार भी लेकर जाना है। उसकी झाड़ी घूरती हुई निगाहों से बोली थी, साथ ही काटदार निगाह उस लड़की पर डाली जो उसके आते ही अल्तमिश का पूरे का पूरा बाजू थाम कर उसके नजदीक हो चुकी थी। डार्लिंग, ये लड़की कौन है और यहाँ क्या कर रही है? शीना ने अल्तमिश की आंखों में अपनी गहरी निगाहें डालते हुए कहा। उसको ये अयार अंदाज एक आंख निभाया था, जिस पर अल्तमिश उसकी आंखों में बेरुखी देखकर तड़प उठा था, और फौरन से उसकी जानिब चेहरा करते हुए बोला था, आयशा, तुम फिलहाल मीरू के साथ वापस चले जाओ, मुझे कुछ काम है, इसलिए मैं अभी नहीं आ सकता। ये कहकर वो शीना के हाथ पर थपकी देने लगा था, जबकि वो पैर पटक के रह गई थी। अल्तमिश, क्या तुम्हें मेरी आवाज नहीं आ रही? कान खराब है क्या तुम्हारे? मैंने कहा ना, हमें तुम्हारे साथ ही जाना है। आखिर हम हमें अकेले किस लिए जाएं? उस गैर लड़की के सामने यूं नजरअंदाज किए जाने पर बुरी तरह खौल कर रह गई थी। जबकि मीरू, जिसने दूर से ये मंजर देखा था, वो भागी भागी उसके पास आई थी। अपने भाई को किसी और लड़की के साथ उसने भी आंखें फाड़े देखा था। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि उसका भाई किसी और लड़की के साथ अफेयर चला रहा है। वो तो कब से आयशा को अपनी दूसरी भाभी के रूप में सोच चुकी थी, मगर यहाँ तो गंगा ही उल्टी बह रही थी। अल्तमिश, तुम मुझे लंच करवाने लेकर जा रहे हो ना? मत भूलो, अगर तुम मुझे अभी इसी वक्त लेकर ना गए तो मैं तुम्हारे से एक हफ्ता बात नहीं करूंगी, और फिर मनाते फिरना मुझे। वो दूसरी तरफ मुंह करते एक अदा से बोली थी, पर अल्तमिश फौरन उसकी जानिब गया था। तुम्हारे अरे, नाराज क्यों हो रही हो? मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूं ना, क्यों नाराज करती हो? तुम्हारी चेहरे पर गुस्सा बिल्कुल भी सूट नहीं करता। उसकी थोड़ी के नीचे दो उंगलियां रखते हुए बोला था कि आयशा को लगा कि उसकी आंखों में किसी ने मिर्चें भर दी है। अल्तमिश, ये क्या कर रहे हो तुम? उसने अल्तमिश के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, तो उसका हाथ बुरी तरह झटक चुका था। जाने अनजाने में वो आयशा को धक्का दे चुका था कि वो ग्राउंड पर जमीन पर गिरी थी, जबकि वो अपने धक्के का एहसास होते देख मुंह खोल कर रह गया था। उसे अंदाजा ना था कि आयशा नीचे गिर जाएगी, जबकि यूनिवर्सिटी में बाकी मौजूद लोग उस पर हंसने लगे थे। अपनी यूं इस तौहीन पर उसकी आंखें बेसाख्ता नम हुई। वीरों ने फटाफट उसे उठाया, जबकि वो वहां से तीर की तेजी से निकलते चले गए। भाई, यू नो व्हाट, आप बहुत बुरे हैं। वीरो नम आंखों से उसको कहते हुए उसके पीछे भाग गई थी। जबकि अल्तमिश ने उसके पीछे जाना चाहा, तो शीना फटाफट उसका हाथ थाम गई थी। देवी, तुम
भूल गए हो, हमें जाना है, उसे याद दिलाते हुए बोली थी, जबकि वो घर जाकर उससे माफी मांगने का सोचती शीला को लिए लंच करवाने के लिए जा चुका था। अल्तमिश ने आखिर मेरे साथ ये सब क्यों किया? उसको मेरे साथ ऐसा नहीं करना चाहिए था। आज सबके सामने उसने मेरी बेइज्जती की है। वो दोपहर से अपने कमरे में बंद थी। उसकी आंखें रो रो कर सूज चुकी थी, मगर वो फिर भी रोती जा रही थी। मीनू काफी दफा आकर उसे नीचे आने का कह चुकी थी। सारे उसका इंतजार कर रहे थे। मेहंदी का फंक्शन शुरू हो गया था और वो थी कि वो कमरे से बाहर ही नहीं निकल रही थी। अब तो रिदा को भी तैयार करके नीचे लाया जा चुका था। ऐसे में अब भी जब वो कमरे से बाहर ना निकली तो रिदा ही उसके कमरे में गई थी और अंदर जाकर अपनी बहन को रोते हुए देखकर वो परेशानी से उसकी तरफ बढ़ी थी। आखिर क्या हो गया तुम्हें मेरी जान? क्यों नहीं आ रही तू नीचे? इधर मेरी तरफ देखो। उसका चेहरा देखकर ससर ही तो रह गई थी, क्योंकि उसकी आंखें आंसुओं से भरी हुई थी। उसकी बहन ऐसी तो ना थी। वो तो एक शरारती, नटखट और सबको हंसाने वाली थी। फिर ऐसा क्या वजह बन गई थी कि वो यूं रो रो कर बुरा हाल कर चुकी थी? ये क्या हाल कर दिया तुमने अपना आंखों का? बताओ मुझे, क्या वजह है तुम्हारे रोने की? अगर तुमने मुझे ना बताया तो मैं सबको जाकर बता दूंगी, इसलिए मुझे सच सच आकर बताओ। रिदा उसकी जानिब देखते हुए परखती हुई आवाज में बोली थी, जब वो रोते हुए अपने सीने से लग गई थी और रिदा ने भी उसे अपने सीने में भींच लिया था। मैं क्या करूं? अब मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। आप जानती हैं, आज अल्तमिश ने मुझे अपनी दोस्त के सामने डांट दिया और मुझे इतना बुरा लगा कि मैं बता नहीं सकती। मेरा दिल कर रहा है कि मैं अपनी जान ले लूं। लोगों की तमस्खर उड़ाती नजरें मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आई। सब जानते हैं यूनिवर्सिटी में हम दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, और ऐसे में उसने मुझे धक्का दिया, मुझे नीचे गिराया और अपनी दोस्त के साथ वहां से चला गया। उसके बाद पर वो हैरान रह गई कि अल्तमिश ऐसा कैसा कर सकता है, मगर ऐसा कैसे मुमकिन था? उसे देख कर रह गई, मगर उसकी बहन रो रही थी। ऐसे में वो झूठ बिल्कुल नहीं बोल सकती थी। कुछ नहीं होता, शायद उसकी कोई रीजंस होंगी ना। तुम मेरी तरफ देखो और रोना बंद करो। क्या वो ऐसा करेगा तो तुम रो रो कर खुद को हल्कान कर लोगी? क्या इतनी अहमियत देती हो तुम अल्तमिश को? वो इसकी जानिब देखते हुए ज़ेरिक निगाहों से बोली थी, क्योंकि ये हाल कोई आम हाल नहीं लग रहा था। ये तो कोई मोहब्बत में कमली लड़की लग रही थी। इसलिए उसने पूछना जरूरी समझा था। मैं खुद नहीं जानती आप ही कि मुझे क्यों और क्या हो रहा है। उस लड़की के साथ अल्तमिश को देखकर मेरी आंखों में मिर्च सी भर गई थी, जिससे मेरा दिल तकलीफ से तड़प उठा था। आखिर क्यों अल्तमिश किसी और लड़की के साथ अच्छा नहीं लगता है? वो मेरा दोस्त है, फिर वो मुझे छोड़कर किसी और लड़की को कैसे अहमियत दे सकता है? खुद बताइए मुझे। उसे झिंझोड़ते हुए पूछ रही थी तो वो बेयकीन नजरों से अपनी बहन को देखने लगी, जो मोहब्बत पे इस कदर डूब गई थी, मगर वो इसी मोहब्बत से अनजान थी कि वो अल्तमिश से मोहब्बत कर बैठी थी। वो अपना सर थाम कर रह गई। आखिर वो अपनी अभी तक उसको समझती क्यों नहीं थी? मेरी जान, मेरी बात सुन। अपने ये बढ़ते कदम यही रोक लो, क्योंकि अगर तुम्हारे मुताबिक वो तुम्हारी बजाय किसी और लड़की को अहमियत दे रहा है तो उससे मोहब्बत करता होगा। उसका ये सुनना था कि उसके दिल में जैसे एक दफा फिर से दर्द उठा था। उसे बेयकीनी से नफी में सर आया। ये क्या कह रही है आप ही? अल्तमिश किसी और से मोहब्बत कैसे कर सकता है? आखिर वो मेरा दोस्त है। उसने मुझे ऐसा कुछ भी नहीं बताया। उसको यकीन दिलाते हुए बोली थी, मगर उसकी नजरें चुराने पर वो ये जान दी थी जिसकी आप ही सच कह रही है। तभी वो शिशिर से खड़ी रह गई थी। तुम्हें जितना जल्दी इसको अपने दिल से निकाल दो उतना ही अच्छा होगा आयशा, क्योंकि वो तुम्हारा नहीं हो सकता। अगर वो तुम्हारा होगा तो तुम तक लौट आएगा। ये मेरा वादा है तुमसे। उसके हाथ थामते हुए उसे यकीन दिलाते हुए बोली थी, जब वो आंसुओं से लबरेज आंखों से उसे देखने लगी थी। मगर आप भी, उसने कुछ और कहना चाहा,
उस सर्जरिश करती निगाहों से उसे देखने लगी। जाओ और फौरन तैयार होकर आओ और नीचे चलो। उसके साथ जाकर बिल्कुल ये जाहिर करने की जरूरत नहीं है कि तुम उसकी मोहब्बत उससे मोहब्बत करती हो। ये मेरी बात सोच समझकर अपनी गांठ में बांध कर रख लो। मोहब्बत कभी भीख में नहीं मांगी जाती, समझी? तो उसे जीता जाता है और मैं नहीं चाहती कि मेरी बहन को कोई निगाह चुका कर देखे। मेरी बहन ऐसी होनी चाहिए जिसे निगाह उठाकर देखा जाए। उसकी थोड़ी तले अपनी उंगलियां रखते हुए बोली थी। तो वो नम आंखों से मुस्कुरा दी। उसे अपने दिल पर पत्थर रखकर प्यार होकर उसके साथ नीचे आई थी, उसको लेती हुई। जब वो सारे उसे देखने लगे थे। क्या हुआ था? कहाँ रह गई थी तुम बेटा? उसके बाबा ने उसे सीने से लगाते हुए कहा था, जब वो नम आंखों से मुस्कुरा रही थी। कुछ नहीं बाबा, बस तबीयत खराब थी मेरी, इसलिए आने का दिल नहीं कर रहा था। वो अपने गले में आंसुओं का गोला अटकते हुए साफ महसूस कर सकती थी। जबकि अल्तमिश, जो काफी देर थे सबको उसे बुलाने जाते देख रहा था, अच्छी तरह जानता था कि उससे नाराज है, इसलिए नहीं आ रही। मगर जब उसने उसको नीचे आते देखा तो उसका सोगवार हुस्न देखकर वो ठटक कर रह गया था। मगर उसकी सुर्ख सूजी हुई आंखें देखकर उसे पिशमानी हुई थी। आखिर वो ऐसा कैसे कर सकता था? उसने उसके करीब जाना चाहा, जब वो इसके नजदीक से गुजरकर आगे जा चुकी थी। अपने नजरअंदाज होने पर वो हैरत से उसे देखने लगा था। आज से कभी पहले ऐसा नहीं हुआ था कि उसे नजरअंदाज करके गुजर जाती। ऐसा कैसे मुमकिन था? वो इसका बेस्ट बड़ी था। जब उसने मेहंदी की रस्म कर ली तो इसके करीब जाते हुए बोला था, आयशा, मेरी बात सुनो, मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है। वो उसको साइड पे ले जाते हुए शीला के बारे में बताना चाहता था, मगर उसका जवाब सुनते वो शर्र रह गया था। मेरे पास अभी इन बातों का जवाब टाइम नहीं है, और ना ही मुझे तुमसे कोई बात करनी है। तुम्हें नजर नहीं आ रहा होगा कि मैं बहुत मसरूफ हूँ। ये कहते वो बेरुखी सी अपनी नजरें फेर चुकी थी, जबकि वो हैरत से पत्थर बना खड़ा रह गया था। जबकि मीरू इन दोनों की तकरार को साफ महसूस कर सकती थी, मगर उसने किसी को भी नहीं बताया था। वो दिल ही दिल में खुश हो रही थी। उसके भाई के साथ यही होना चाहिए था। आखिर वो कौन होता था इतनी प्यारी सी लड़की का दिल तोड़ने वाला? उस वक्त आयशा की टीम में ही तो थी। ठीक है, मत करो बात, मुझे भी अब तुम्हें बार बार मनाने के लिए नहीं आऊंगा मैं, समझी? तो ये कहकर वो इसके लिए उसके मुंह पर पटक जवाब मारते वहां से जा चुका था। पीछे उसकी नजरों ने दूर तक उसका पीछा किया था। उसने एक दफा ही उसे कहा था, दो तीन दफा से मनाना भी गवारा न किया था। ये सोचकर उसे दिल दुखा था, मगर वो इसके पीछे जाकर उससे ये साबित नहीं करना चाहती थी कि वो एक हकीर लड़की है। अगले रोज धूमधाम से उसकी शादी की गई थी, जबकि शहराम अपनी मोहब्बत को पाते दिल ही खुश था। आज जिस मोहब्बत को उसने चाहा था उसे पा लिया था। उसे और क्या क्या चाहिए था? वो दोनों इस वक्त अपने कमरे में मौजूद थे। शहराम ने उसका हाथ अपने हाथों में थाम रखा था। तुम जानती हो रिदा, मैं कब से तुमसे मोहब्बत करता हूँ। वो इसकी जानिब देखते हुए प्यार भरी निगाहों से बोला था, जब वो लफी में सर हिला के थी। नहीं, तुम भी बता दो, वो अपने घुटने पर हथेली रखते हुए बोली थी। जो वो उसकी इस अदा पर मुस्कुरा दिया था। तब से जब तुम छोटी सी थी, तब से मैं सोच लिया था कि तुमसे ही शादी करूंगा। कहते वो ये कहका लगाने पर मजबूर हो गया था। मतलब तुमने शुरू से ही मुझ पर नजर रखी हुई थी? बचपन से ही ठरकी निकले तुम तो, उसे छेड़ते हुए बोली थी, जिस पर वो कहका लगाकर हंस दिया था। ये लो तुम्हारी मुंह दिखाई का तोहफा। वो इसके हाथ में एक नाजुक से ब्रेसलेट सजाते हुए बोला था, जिसे उसने मोहब्बत से लबरेज आंखों से देखा था। मेरी जिंदगी में आने का शुक्रिया, उसकी जानिब तकते हुए बोली थी, जब वो भी उसे अपने सीने की जीनत बना गया था। रात आहिस्ता आहिस्ता सरक रही थी और वो दोनों दो जिस्म से एक जान बन चुके थे। ये उससे एक हफ्ता बाद की बात है। 2 दिन छुट्टियों के बाद वो मामूल के मुताबिक अपनी यूनिवर्सिटी
ज्वाइन कर चुके थे, जो कि आज उनकी यूनिवर्सिटी में ये ऐलान किया गया था कि हफ्ते बाद कंपटीशन है, और इस कंपटीशन में अक्सर वो दोनों साथ ही हिस्सा लिया करते थे एज अ टीम। मगर इस बार अल्तमिश ने इसकी बजाय शीला को चुना था, जिस पर वो आंखें फारे से देखने लगी थी। तो आखिर उसने ये हक भी किसी और को दे दिया था। वो मुठिया बीचते सोच रही थी और उसकी जानिब गई थी। तुम अच्छी तरह जानते हो ना कि इस गेम में हम साथ हिस्सा लेते हैं, तभी हम जीत पाते हैं। फिर तुम क्यों इस तरह कर रहे हो? मैं तुम्हारी पार्टनर, तुम उसको पार्टनर कैसे ले सकते हो? वो एक कहर भरी निगाह शीला पर डालते हुए बोली, जिस पर वो तुच्छी नजरें किए उसे ऊपर से नीचे तक घूरने लगी थी। ये मेरे आने से पहले की बात थी डियर, मगर मैं आ चुकी हूं ना अल्तमिश की जिंदगी में, तो सब कुछ अब बदल जाएगा, और तुम्हारी जगह भी, क्योंकि अब वो जगह मैं ले चुकी हूँ। मेरे से नजदीक अल्तमिश के और कोई नहीं हो सकता। ये बात जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी अपनी दिमाग में बिठा लो। उसका मुंह थपकते हुए बोली थी, जबकि अगले ही पल वो शीला का हाथ बुरी तरह झटक गई थी। किसने लड़खड़ाने का नाटक किया? अल्तमिश ने फौरन शीला को संभाला और उसे गुस्से भरी नजरों से देखा। क्या हो गया तुम्हें आयशा? पागल हो गई हो तुम? दिमाग ठीक है तुम्हारा? अभी वो गिर जाती तो? उसने शीला को अपनी बाहों के हल्के में लेते हुए कहा था, जिस पर वो अपनी मुट्ठियां कसकर भींच गई थी। उसके दोस्तों के सामने उसकी तौहीन कर रहा था। आखिर हो क्या गया इसे? सॉरी टू से अल्तमिश, तुम इसको इग्नोर क्यों कर रहे हो? वो सही कह रही है। तुम लोग इस गेम में तभी जीत पाते हो जब तुम उसके साथी बनते हो, और ये तुम्हारी, आखिर तुम किसी और लड़की की पर्सनैलिटी इतनी अच्छी तरह कैसे जान पाओगे इतने कम वक्त में? इसलिए बेहतर है कि तुम आयशा के साथ ही हिस्सा लो। उसके दोस्त अहमद ने उसके कंधे पर थपकी देते हुए कहा था, जिस पर वो लफी में सर हिला गई थी। मैंने कह दिया है, मैं शीला के साथ हिस्सा ले रहा हूं, तो बस ले रहा हूं। उसकी जानिब देख कर बोला था, और जब उसकी दोस्त मायरा बोली थी, वो अल्तमिश, ये तुम बिल्कुल भी अच्छा नहीं कर रहे हो। तुम ऐसा कैसे कर सकते हो? अगर तुम शीला के साथ हिस्सा लोगे तो फिर आयशा किसके साथ हिस्सा लेगी? तुम दोनों लफ्जों में कह रहे हो कि वो खेले ही नहीं, यही चाहते हो ना? तो वो आगे आते हुए गुस्से से बोली थी, अपनी दोस्त की साइड लेते हुए। उसे जरा भी उसे पसंद नहीं आई थी अल्तमिश की किसी और लड़की की तरफदारी करना, जिस पर अल्तमिश कंधे उचका कर रह गया था। उसका गुस्सा अभी तक टला नहीं था। आखिर आयशा ने क्यों इससे बात करने से इनकार किया था? इसका बदला वो इस अंदाज में ले रहा था। उसको यूं हर दरमी से खड़े देखकर वो अपने कदम पीछे लेने लगी थी और बेसाख्ता पलटी पलटी चली गई थी। तुम बिल्कुल ठीक नहीं कर रहे अल्तमिश, मायरा उसे उंगली दिखाकर वार्न करते, कहर भरी निगाह शीना पर डालते वहां से जा चुकी थी। पीछे उसके दोस्त भी उसे ताज्जुब से देखने लगे थे, जो उस लड़की का दिल बुरी तरह तोड़ रहा था। खबरदार लड़की, जो तुमने एक भी आंसू बहाया, अगर तुमने इस तरह किया तो मैं तुम्हारी बहन को सब कुछ बता दूंगा, समझी तुम? मायरा ने उसे गिड़कते हुए कहा था। स्प्रो बेसाख्ता नफी में सर हिला गई थी। प्लीज इनको कुछ मत बताना, वो फालतू में परेशान हो जाएंगी। वो इसकी जानी देखते हुए बोली तो वो नफी में सर हिला गई थी। तुम इस कंपटीशन में हिस्सा जरूर लोगी। तुम्हें पता है, हमारी यूनिवर्सिटी में हमेशा 2 टीम्स पार्टिसिपेट करती है। अगर एक में अल्तमिश है तो दूसरी में तुम होगी। ये बात लिख कर रख लो, समझी? तो अगर तुम अच्छी तरह जानती हो कि अल्तमिश मेरे साथ थी और मैं अल्तमिश के अलावा किसी और को अपना पार्टनर मुंतखब नहीं कर सकती, मैं उसकी जगह किसी और को कैसे दे दूं? वो बेचारगी से बोली, जिस पर उसकी दोस्त को जी पर गुस्सा आया था। एक वो था कि इसको देखता तक नहीं था, और एक ये लड़की थी जो कि उसकी मोहब्बत में कमली हुई जा रही थी। तुम दानियाल के साथ हिस्सा ले लो ना। वो, एक तो वो तुम्हें पसंद भी करता है, और फिर तुम्हारी टैलेंटी से भी अच्छी तरह टैलेंट वाकिफ भी है, और इसके साथ
बैठ कर प्रैक्टिस करोगी तो सब ठीक होगा। उसे दानियाल के पास ले जाते हुए जबरदस्ती बोली थी, क्योंकि वो तो खुश था कि उसे आयशा के साथ पार्टनरशिप पार्टिसिपेट करने का मौका मिल रहा था। वो चाहती तो नहीं थी, मगर उसकी दोस्त के जोर देने पर वो ना चाहते हुए भी प्रैक्टिस करने लगी थी। ये बात अभी अल्तमिश से पोशीदा थी। रात वो अपना सबक फिर से याद कर रही थी जब खिड़की से बाहर उसने अल्तमिश को रात 1:30 बजे आते देखा। ये इतनी देर से वापस क्यों आ रहा है? आंखें छोटी किए सोचने लगी थी, मगर अगले ही पल वो मुट्ठियां बीच कर रह गई थी, क्योंकि उसे अच्छी तरह याद था कि आज वापस आते हुए शीला ने उसे डिनर करवाने का कहा था। यकीनन वो लॉर्ड साहब उसे डिनर करवा के आए होंगे। वो मुट्ठियां बीच कर सोचती रह गई थी जब उसका फोन ब्लिंक हुआ। अपने फोन पर मैसेज देखते हुए उसने अल्तमिश को एक नजर देखा था, जैसे फोन पर दरवाजा खोलने को कह रहा था। एक तो कान खुद करता है, दूसरा मुझे अपनी पर्दापोशी के लिए रखा हुआ है। वो दांत पीसते हुए बोली। आखिर वो भी इसको नजरअंदाज कर रहा था तो उसकी पुकार क्यों सुनती? वो बददिली से फोन साइड पर रखे। जब मुसलसल कॉल ने उसे परेशान कर दिया था और ना चाहते हुए भी वो दिल के हाथों मजबूर हो गए। 15 मिनट बाद दरवाजा खोल ही चुकी थी, जबकि वो 15 मिनट इंतजार करके उकता चुका था और अंदर आते ही उसका बाहात दबोचते अपने कमरे में ले गया था। तुम ठीक तो हो? क्या हो गया तुम्हें आखिर? एक दफा तुमसे मैसेज नहीं पढ़ा जाता, रीड करके भी तुम अनसीन कर रही थी। तो ये तो कहना भी मत कि तुमने देखा नहीं मैसेज। और मेरी कॉल्स को इग्नोर कैसे किया तुमने? हाँ, उसकी जानिब देखते हुए तपे हुए लहजे में बोला था, जबकि उसको उसकी ये इसका इस्तेहाक बड़ा अंदाज पसंद नहीं था। मगर ये इस्तेहाक सिर्फ वही क्यों जता सकता था, वो क्यों नहीं? अगले लम्हे वो अपना हाथ उसके हाथ से छुड़ा चुकी थी। तुम भी तो रात को देर से घर आए हो और डिनर करवा कर आए होगे उस मोहतरमा को। तो मैं तुम्हारी चौकीदारी क्यों करती रहूं? और किस लिए बताऊं? मुझे क्या फायदा इन सब का? वो इसकी जानिब देखते हुए बोली थी जब वो उड़ कर रह गया था। आज तुम बता ही दो तो कि तुम चाहती क्या हो मुझसे? वो जैसे उसका तीखा लहजा समझ ही नहीं पा रहा था। क्यों क्यों उससे दिन ब दिन कड़वे लहजे में बात कर रही थी, मगर वो अपना लहजा भी तो नहीं देख रहा था ना। मुझे मुझसे पूछ रहे हो कि वजह क्या है? क्या तुम्हें खुद नहीं मालूम? क्या आखिर तुमने पार्टनर क्यों नहीं चुना मुझे, और शीना को क्यों चुना? और कल की आई हुई लड़की अब तुम्हारे लिए इतनी अहम होगी कि तुम उसको चुनने लगे मेरी बजाय? वो आंसुओं से भरी आंखों से देखते हुए बोली, जब वो लब खींच कर आ गया था। आखिर तुम्हें समझ क्यों नहीं आ रही? जितनी वो मेरी जिंदगी में अहमियत रखती है, शायद ही कोई रखता। दूसरी जानिब वो इसका दिल बुरी तरह तोड़ चुका था। अपने लफ्जों का एहसास हुआ तो वो आगे बढ़ा था अपनी सफाई देने, जब वो हाथ दिखाते उसे रोक गए थे और भागती चली गई थी अपने कमरे में। आखिर वो क्यों उस शख्स से मोहब्बत में मुब्तला हुई जिसके सीने में दिल नहीं बल्कि एक पत्थर था? ये उससे 2 रोज बाद की बात थी। कंपटीशन में 3-4 दिन ही बाकी थे। आज वो बड़ा सा गुलाब का गुलदस्ता लाया था और हाथों में एक अंगूठी भी थी। उसे देखकर अल्तमिश को यूं लगा कि उसके दिल में वसवसे जागने लगे हैं। जब वो अपने कदमों को उसकी जानिब बढ़ने से रोक ना पाई, यकीनन वो शीना को प्रपोज करने वाला था, जो वो बिल्कुल भी नहीं चाहती थी। कुछ ही देर में शीना वहां आने वाली थी, इससे पहले कि उसके आगे जाकर खड़ी हो गई थी। वो नासमझी से उसे देखने लगा था। आसपास काफी स्टूडेंट्स तो पहले से ही जमा हो गए थे। अल्तमाश, तुम क्या करने वाले हो? तुम ऐसा नहीं कर सकते। उसकी जानिब देखते हुए नफी में सर हिलाते हुए बोली थी, जबकि अल्तमिश को किसी अनहोनी का एहसास हुआ था। क्या कह रही हो तुम आयशा? मैं ऐसा क्यों नहीं कर सकता? मैं मोहब्बत करता हूँ उससे, और जिससे मोहब्बत करते हैं ना, उसका साथ निभाते हैं। उसकी जानिब देखते हुए उसे जताने वाले लहजे में बोला था, जब वो नफी में सर हिला गई थी। तो मुझसे मोहब्बत करते हो? उसकी बात पर वो दंग ही रह गया। क्या इस लड़की का दिमाग चल गया था? कि क्या कह रही थी उससे आखिर? वो तो इसे अच्छी दोस्त समझता था, अपनी बेस्ट फ्रेंड, जिससे वो अच्छा खासा हक जताता था। लेकिन उसका ये मतलब कभी नहीं था
کہ وہ اس سے محبت کرتا تھا، مگر وہ اس بات سے انجان تھا کہ وہ جو کہہ رہی ہے وہ بالکل درست ہے۔ مطلب مطلب کیا ہے تمہارے کہنے کا؟ کہ میں تم سے محبت کیوں کرنے لگا؟ کیا ہے تم میں جو میں تم سے محبت کروں گا؟ کیا کبھی تم نے خود کو دیکھا ہے، اپنے آپ کو؟ پیچھے سے کھڑی شینا کو دیکھتے اس کے چہرے پر غصے بڑے تاثرات دیکھ کر وہ اپنا ہاتھ اس کی جانب بڑھانے لگا۔ جب وہ پلٹ کر چلی گئی، یہی غصہ وہ عائشہ پر اتارنے لگا تھا، کیونکہ وہ اس کا پرپوزل بری طرح خراب کر چکی تھی۔ وہ ادھر ہی گلاب کا بوکے پھینکتے اس پر دہاڑا تھا۔ بتاؤ مجھے، کیوں کروں میں تم جیسی لڑکی سے محبت؟ تم میرے ٹائپ کی ہو؟ وہ اسے کاٹدار نظروں سے دیکھ کر بولا تھا۔ جب وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگی، سارے اسٹوڈنٹس منہ پر ہاتھ دھرے ان دونوں کو دیکھ رہے تھے، جو کبھی بہت اچھے دوست ہوا کرتے تھے، آنکھیں بند کر کے ایک دوسرے پر یقین کیا کرتے تھے، مگر آج ان کو دیکھ کر ایسا لگ رہا تھا کہ ضرور کوئی جنگ چھڑ کر ہی جائے گی آج۔ یہ تمہارا مجھ جیسی لڑکی سے کیا مطلب ہے؟ وہ ٹوٹے ہوئے لہجے میں بولی تھی۔ اس کا یہ انداز اسے پل پل توڑ رہا تھا۔ کیا وہ یہ بات جانتا تھا؟ اگر نہیں جانتا تھا تو مبارک ہو، اس کو پورا توڑنے میں کامیاب ٹھہرا تھا۔ میرا منہ مت کھلواؤ تو ہی اچھا ہے۔ دیکھو ذرا، کیا تم میں ایک بھی کوالٹی ہے شینا جیسی؟ اس کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا تھا، جب شینا اسے مسخر اڑاتی نگاہوں سے دیکھنے لگی تھی، جو کچھ ہی دیر میں بعد یہ سن کر التمش عائشہ کی بے عزتی کر رہا تھا۔ فوراً سے آئی تھی اس کی بے عزتی دیکھے، اب اپنے سینے پر ہاتھ لپٹتے تنزیہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی، جو اس کی عزت کو تار تار کر رہا تھا۔ پوری یونیورسٹی گراؤنڈ پہ نہیں ہے مجھے تم سے محبت، میں شینا سے محبت کرتا ہوں اور اس کے ساتھ ہی زندگی گزارنا چاہتا ہوں۔ یہ کہتے اس نے شاید اپنی محبت کو تابوت میں آخری کیل ٹھونکا تھا، جب اگلے پل وہ رکھ کے اس کے منہ پر تھپڑ مار گئی تھی۔ ایسا کرارا تھپڑ پڑا تھا اس کے منہ پر کہ التمش کا گال سرخ پڑ گیا تھا۔ وہ بے یقینی سے اسے دیکھنے لگا، اسے یقین نہ آیا کہ اس کو تھپڑ مارنے والی ہاتھ عائشہ کا تھا۔ تم اسی لائق ہو، تم میری محبت کے لائق تھے بھی نہیں، کیونکہ اصل مرد کبھی کسی عورت کی عزت کو اتنی بھرے بازار میں تار تار نہیں کرتا۔ مگر مبارک ہو، تم ایسے ہی نامرد ہو۔ یہ کہتے ہوئے اسے دھکا دیتے وہاں سے جا چکی تھی، پھر روتے ہوئے جب اس کو جانے کے بعد احساس ہوا کہ وہ اب کیا کر چکا ہے۔ یونیورسٹی کے گراؤنڈ کو اپنی جانب تکتے دیکھ کر سر تھام کر رہ گیا تھا۔ یہ کیا کر دیا تھا اس نے؟ وہ تو یہ دیکھ بھی نہیں پایا تھا کہ کافی لوگ ان سب کے گرد جمع تھے۔ اب وہ سب یہ منظر دیکھ چکے تھے، مطلب یہ دونوں کے بیچ کا معاملہ نہیں رہا تھا، یہ زبان زد عام ہو چکا تھا۔ اسے رہ رہ کر اپنے آپ پر پچھتاوا ہو رہا تھا کہ آخر اس نے ان لفظوں کا انتخاب کیوں کیا تھا اپنے کزن کے لیے۔ وہ تو اس کی جگری دوست تھی، پھر آخر وہ اس میں ایسا کیوں کہہ گیا تھا؟ وہ اپنے بائیں دبوچے سوچ رہا تھا جب شینا نے آ کر اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا کہ کیا تم ٹھیک ہو؟ اس کو پچکارتے ہوئے بولی تھی، صاف بناوٹی لہجہ جو محسوس نہ کر پایا تھا۔ وہ بس سر اس بات میں ہلا گیا جب وہ اسے لیے بینچ پہ بیٹھے۔ تم نے بالکل غلط نہیں کیا میری جان، وہ یہی ڈیزرو کرتی تھی۔ آخر اسے کیا ضرورت تھی ہمارا پرپوزل خراب کرنے کی؟ وہ جلے لہجے میں آنسو بہاتے ہوئے بولی تھی، جب وہ ایک دم اس کے آنسو صاف کر کے رہ گیا تھا۔ اس میں اس کا کوئی قصور نہیں، وہ نہیں جانتی تھی اور مجھے نہیں پتا تھا کہ خرافات کب سے اس کے دماغ میں پل رہی ہے۔ وہ بے بسی سے بولا تھا، جانے کے دن اب بری طرح دکھ رہا تھا، جیسے اس نے کوئی ایسا گناہ کر دیا ہو جس کی تلافی ممکن ہی نہ ہو۔ مگر شینا کی باتوں میں بھی اس کا دل نہیں لگ رہا تھا۔ ایک دم وہ کھڑا ہوا۔ کہاں جا رہے ہو تم التمش؟ شینا ایک دم اس کا ہاتھ تھام کر پوچھ کے رہ گئی تھی، جب وہ اس سے ہاتھ چھوڑا کر جانے کے لیے بڑھتا۔ میں گھر جا رہا ہوں، میری طبیعت ٹھیک نہیں، میں تم سے کل ملتا۔ یہ کہتے وہ وہاں سے جا چکا تھا۔ پیچھے شینا اپنی مٹھیاں بیچ کر رکھے تھی، جسے آج التمش نے اس تمہیں بڑے بازار میں بے عزت کیا، ویسے ہی میں تمہیں
اس کی عزت زندگی سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکال دو گے، ورنہ میں بھی شینا نہیں۔ وہ اپنے بال جھٹکتے ہوئے بولی تھی، اسی طرف وہ اپنے آپ کو کمرے میں بند کر چکی۔ گھر آ کر میرو بھی دھڑکتے دل سے اپنے کمرے میں ادھر ادھر ٹہل رہی تھی۔ آخر اس کے بھائی نے کیا کر دیا تھا؟ اس کا سر درد سے پھٹا جا رہا تھا۔ آخر وہ مدد دیتی تو کس سے دیتی؟ کسی یہ لڑکی اپنے آپ کو کچھ کر ہی نہ لے۔ وہ فٹافٹ عائشہ کے کمرے کے باہر جاتی، اس کا دروازہ کھٹکھٹانے لگی تھی۔ آپی دروازہ کھولے، میری بات سنیں۔ اس کے دروازے پر دستک دیتے ہوئے بولی تھی، جب وہ اندر سے روندی ہوئی آواز میں بولی، تم جاؤ، ابھی میں کسی سے بات نہیں کرنا چاہتی۔ اگر کوئی میرا پوچھے تو کہہ دینا کہ دوائی کھا کر سو گئی ہے اور کھانا کھا کر آئی تھی۔ وہ یہ کہہ کر آگے سے اس کی دوبارہ آواز دے گئی تھی۔ تو کافی دیر دروازہ کھٹکھٹاتی رہی، مگر آگے سے کچھ بھی نہ بولی تھی۔ وہ شکستہ حال اپنے کمرے میں لوٹ گئی۔ رات کو بھی جب وہ سب اپنے کھانے کے لیے نیچے آئے تو اس کی جگہ خالی دیکھ کر التمش کی نظریں بٹک کر اس کی جگہ پر گئی تھی، جو کہ اس وقت بالکل خالی تھی۔ اس کے دل کو کچھ ہوا تھا، وہ کھانا نہیں کھائے گی کیا؟ اس ٹائم کا کھانا کھائے بغیر وہ لڑکی زندہ نہیں رہتی تھی، تو اب وہ کیسے کھانے سے انکار کر سکتی تھی؟ اس نے میرو کی جانب دیکھا، جو کہ تیز نظروں سے اسے ہی گور رہی تھی، پھر سر جھٹکتے رہ گئی۔ ارے یہ عائشہ کا ہے، نظر کیوں نہیں آ رہی؟ اس کے بابا نے بھی ساتھ ہی پوچھا، جس پر میرو فٹافٹ بولی تھی، چاچو وہ سو گئی ہے۔ اس نے کہا کہ اب اسے کوئی نہ کھائے، وہ دراصل اسائنمنٹ بنا بنا کر تھک گئی تھی اس لیے، مگر پھر بھی کھانا تو کھانا چاہیے تھا نا بیٹے، وہ ایک دم کہتے ہوئے بولے تھے جب وہ سر نیچے کر کے رہ گئی تھی۔ آخر ان کو کیا بتا دی کہ ان کے بھتیجے نے ان کی بیٹی کا دل کس بری طرح مسیخ کر دیا تھا۔ اگلے روز جب وہ یونیورسٹی گیا تو یونیورسٹی بھی وہ نہیں آئی تھی۔ ایک دم پریشان ہو اٹھا، آخر اس لڑکی کو ہو کیا گیا ہے؟ کیا مجھے اس سے معافی مانگنی چاہیے؟ اس نے دل ہی دل میں سوچا۔ دل نے اقرار کیا جبکہ دماغ نے نفی کر دی تھی۔ میں ہی کیوں اس کے سامنے جھکوں؟ کیا اس نے مجھ سے معافی مانگی؟ انا آڑے آ رہی تھی، تبھی وہ شینا کے ساتھ باہر نکل پڑا تاکہ اپنے مائنڈ کو ڈائیورٹ کر سکے، مگر ایسا بالکل بھی نہ ہوا تھا۔ کل اس کا کمپٹیشن تھا، وہ شدید پریشان تھا، نہ ہی اسے اس حال میں پریکٹس کی جا رہی تھی اور نہ ہی وہ عائشہ سے ملنے جا پا رہا تھا۔ ایک دو بار اس نے کوشش کی مگر اس نے دروازہ ہی نہیں کھولا تھا۔ وہ تنگ آ چکا تھا، وہ اپنے پھٹتے سر سے سوچ رہا تھا کہ آخر وہ کیا کرے۔ یوں اس کا دل کسی چیز میں نہیں لگ رہا تھا، ایسے جیسے اس کی زندگی کے سارے رنگ روٹ گئے تھے۔ وہ تو بڑے دھڑلے سے کہہ کر آیا تھا کہ وہ اس کی ٹائپ کی نہیں ہے، وہ اسے دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا، مگر اب اس کو دیکھے بغیر اس کا گزارا بھی نہیں ہو رہا تھا۔ آخر ہو کیا گیا تھا اسے سمجھ ہی نہیں آ رہا تھا اپنی کیفیت کو۔ آخر کار ان کے کمپٹیشن کا دن بھی آ گیا تھا، جہاں وہ ٹیمز دوسری یونیورسٹی کی ٹیم سے مقابلہ کرنے والے تھے۔ وہ شینا کے ساتھ اس وقت سٹیج پر موجود تھا۔ جیسے تیسے اس نے شینا کے ساتھ تیاری کی، جبکہ دوسری ٹیم میں سے دانیال سٹیج پر آ چکا تھا۔ دانیال آپ کی پارٹنر؟ اس کے سر نے دریافت کیا جبکہ وہ پیچھے کی طرف دیکھتے ہوئے بولا تھا، دیئر شی از، وہ رہی، جلدی سے عائشہ۔ دانیال کی پکار پر وہ جھٹکے سے اس کی طرف رخ کیے دیکھنے لگا تھا، جہاں وہ بیبی پنک فراک میں لائٹ پنک سے میک اپ کیے نظر لگ جانے کی حد تک پیاری لگ رہی تھی۔ کیا وہ اتنی حسین بھی لگ سکتی تھی؟ یہ آج ہی اسے لگ رہی تھی، وہ سمجھ نہ سکا۔ اپنے دل کی کیفیت سے وہ انجان تھا۔ دل کیا کہ اپنا سر کسی دیوار میں دے مارے، جو پتہ نہیں کیا کیا خرافات سوچ رہا تھا۔ وہ سر جھٹک کر رہ گیا تھا، مگر وہ دانیال کے ساتھ کیوں تھی؟ یہ سوچ آتے ہی اس کے غصے سے نسیں ابھرنے لگی تھی۔ مقابلہ شروع ہو چکا تھا، ایک کے بعد ایک ٹیم ہر کوئی صحیح جواب دے رہا تھا، مگر کروشیل موڑ آتے ہی ان سب ٹیمز کے جواب غلط ہونے لگتے تھے، اور اب آخری راؤنڈ تھا رزلٹ کا۔ ٹیم اے نے اسکور کیے ہیں 75، ٹیم بی نے اسکور کیے ہیں 65 اور ٹیم سی نے اسکور کیے ہیں 60 پوائنٹس۔
جبکہ ٹیم ڈی جو کہ دانیال اور عائشہ کی ٹیم تھی انہوں نے اسکور کیے ہیں پورے کے پورے 85 پوائنٹس. کنگریچولیشنس یو آر ونر آف دس کمپٹیشن. ایک دم تالیوں کی بھرپور آواز پورے ہال میں گونج اٹھی تھی اور یہاں وہ اس سے بازی لے گئی. وہ بے یقین نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا. آج تک وہ ہمیشہ جیتتا آیا تھا مگر آج پہلی دفعہ وہ ہار گیا تھا. آخر کیوں؟ اس نے دل سے سوال کیا جب بے ساختہ آواز آئی کیونکہ اس بار اس کا ہم سفر عائشہ نہیں بنی تھی. وہ عائشہ کی جانب دیکھنے لگا جو مسکراتے ہوئے دانیال کو دیکھ رہی تھی اور اس کے کندھے پر ہاتھ رکھ کے تصویر کھنچوا رہا تھا. یہ دیکھ کر اس کے جیسے تن بدن میں آگ لگ گئی تھی. وہ دانیال کو اس کے قریب سے ہٹانے لگا تھا جب شینا نے اس کا ہاتھ تھام دیا تھا. کیا کر رہے ہو تم الترش؟ پاگل ہو گیا؟ یہاں سین کریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. سب اس طرف متوجہ ہو جائیں گے. اسے گھڑکتے ہوئے بولی تھی. فنکشن ختم ہوا تو وہ تنہا ہی گھر جا چکے تھے اس سے ملے بغیر ہی. جبکہ وہ اس کی کلاس گھر لے کر جانے کا سوچتا ہو وہ گھر پہنچا تھا. رات کو دھڑلے سے اس کے کمرے میں آیا تھا. جب وہ اس کو اپنے کمرے میں موجود اس کے دیکھا تو اس کے ماتھے پر بل پڑا. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیوں آئے ہو میرے روم میں؟ اور کس کی اجازت سے؟ مجھے یوں دھڑلے سے کسی کا آنا بالکل پسند نہیں. وہ اس کی جانب تکتی ہوئی بے رخی سے بولی تھی جبکہ وہ آئی برو چکا کر رہ گیا تھا. تم بھول گئی ہو میں پہلے بھی اس کمرے میں ایسے ہی آ جایا کرتا تھا مگر تم نے تب تو مجھے منع نہیں کیا. وہ گردن ترچھی کرتے ہوئے بولا تھا جب اس کے سامنے آتے ہوئے بولی تھی. تب بات کچھ اور تھی اب بات کچھ اور ہے کیونکہ اب میرا تمہاری شکل دیکھنے کے بعد کا بھی دل نہیں کرتا. وہ صاف سیدھے لہجے میں سے آگ لگاتے ہوئے بولی تھی جبکہ وہ اپنے لب کس کر بیچ کا تھا. آخر تم دانیال کے ساتھ کر کیا رہی تھی بتاؤ مجھے. وہ ایک دم گرجتے لہجے میں بولا جبکہ اس کا یہ لہجہ اس کو ایک آنکھ نہ پایا تھا. اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتی میرو آ کر اسے بلا چکی تھی. بھائی آپ کو بابا بلا رہے ہیں. ابھی وہ اس سے بات کرتا اس سے پہلے ہی میرو اسے کھینچ کر لے جا چکی تھی. پیچھے عائشہ نے گہرا سانس بھرا فوراً سے دروازہ بند کیا کہ کہیں وہ دوبارہ ہی نہ آ جا. وہ بہت مشکل سے لڑ رہی تھی اپنے دل سے. اس کا لڑنا کوئی عام بات نہیں تھی. اپنے دل کو پیرے تلے کچلنا کیسا ہوتا ہے کوئی عائشہ سے پوچھتا جو اس وقت وہ کر رہی تھی جو اس کی محبت کو سرخرو کرنے کے لیے بہت ضروری ہے. یہ اس سے تقریباً 1 ماہ بعد کی بات ہے جب وہ سب کزنس لان میں بیٹھے سنڈے کو انجوائے کر رہے تھے. جب دانیال وہاں آیا تھا اس کو وہاں موجود دیکھ کر وہ کڑے تیوروں سے اسے دیکھنے لگا تھا. جب وہ عین عائشہ کے سامنے آ کر کہا چلے عائشہ. اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا جب وہ بیچ میں ہی ٹانگ اڑاتے ہوئے بولا تھا کیوں وہ کیوں جائے گی تمہارے ساتھ. اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا جب وہ اسے جواب دے گئی تھی مجھے اس کے ساتھ کہیں جانا ہے. یہ کہتے ہوئے وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی اور اس کے ساتھ جانے لگی تھی. جب وہ بیچ میں آیا تھا تم اس کے ساتھ نہیں جا سکتے. یہ غیر لڑکا ہے تم سے جانتی ہی کتنا. وہ جیسے یہ بات برداشت ہی نہیں کر پا رہا تھا کہ وہ اس کے علاوہ کسی اور کے ساتھ باہر کیسے جا سکتی ہے. ایسا زندگی میں پہلے کبھی نہیں ہوا تھا مگر آج ہو رہا تھا اور یہ سب اسی کی بدولت تھا. مجھے کم سے کم تم سے اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. میں اپنے بابا سے اجازت لے چکی ہوں. چلے جانے. یہ کہتے ہوئے اس کے پاس سے گزرتی چلی گئی تھی جبکہ وہ بے یقینی سے اسے نظر انداز کیے جانے دیکھنے لگا تھا. اس کے پیچھے جانا چاہتا تھا جبکہ اس کا بھائی اسے روک چکا تھا. آخر تم اس کے پیچھے کیوں جانا چاہتے ہو؟ شہرام کی آواز پر وہ کرنٹ کھا کر بلٹا تھا اور بے یقینی سے اسے دیکھنے لگا. اگر تمہیں یہ لگتا ہے کہ گھر میں کسی کو معلوم نہیں تو یہ تمہاری بھول ہے. میرو مجھے سب بتا چکی ہے اور اس بات سے ردا بھی واقف ہے. وہ تو اچھا ہے کسی نے بڑوں کو نہیں بتایا ورنہ تمہاری چمڑی ادھیر کر رکھ دیتے. آخر تمہیں اس لڑکی کل کی لڑکی میں دکھا کیا جو تم نے ہماری اتنی پیاری بہن کو ٹھکرا دیا. شہرام اس کا کان نوڑتے ہوئے بولا جس پر وہ چیخ اٹھا تھا. بھیا میں چھوٹا بچہ نہیں ہوں اپنی پسند اور ناپسند اچھے سے جانتا. وہ کرلا کر بولا. تب تو وہ تمسخر سے مسکرائے. کیا واقعی
तुम अपनी पसंद नापसंद अच्छे से जानते हो। अगर तुम उस लड़के को पसंद करते हो, फिर तुम्हें आयशा का दानियाल के साथ बाहर जाना इतना बुरा क्यों लग रहा है, जबकि हम में से किसी को बुरा नहीं लगा। वो इसे जताते वाले लहजे में कहते उसके कंधे पर थिपकी देकर अंदर जा चुका था। पीछे उसे सोचो के भंवर में धकेलता, जबकि उसे जब वो कुड़ कर आ गया था। वो जने पैर की बिल्ली की मानिद उसका इंतजार कर रहा था। जब वो रात को 8 बजे वापस आई थी, उसका गुस्सा अब सवा नेज़े पर जा पहुंचा था। वो जैसे ही अपने कमरे में गई, वो पीछे ही दंदनाता हुआ उसके पीछे जा पहुंचा। देखो, बातें मुझे गुमानी नहीं आती। आखिर तुम उस लड़के के साथ बाहर क्यों गई थी? अल्तमिश आयशा को देखते हुए उसके करीब आते हुए बोला था, जबकि वो एक आईब्रो झुकाकर उसे देखने लगी। आखिर तुम्हें इतना बुरा क्यों लग रहा है? वो तुम ही थे ना जो मुझसे कहते थे कि मेरे मामलात में दखल अंदाजी ना करो। तो फिर अब तुम किस हक से मुझे रोक रहे हो? बताना पसंद करोगे? वो अपने इस बदमिजाज कजन की आंखों में अपनी तीखी निगाहें डालते हुए बोली थी। ये वही शख्स था जिस पर कुछ दिन पहले उसने इजहार मोहब्बत किया था, मगर उसने शिद्दत से उसे ठुकरा दिया था, ये कहते हुए कि उसकी टाइप की नहीं है। आखिर इस एक माह में ऐसा क्या हो गया था कि वो जो उसकी टाइप की बन गई थी? अपनी तौहीन वो बुरी तो ना थे। और वैसे भी मैं तो सोच रही हूँ कि अच्छा लड़का है, क्यों ना उससे शादी कर ली जाए। वो एकदम इतरा कर बोली। उसे अल्तमिश का ये तपा तपा रूप मजा दे रहा था। अगले ही पल उसे दीवार से लगा गया था। खबरदार, जो तुमने उस लड़के के साथ आगे बढ़ने का सोचा भी तो, मैं ये किसी तौर कबूल नहीं करूंगा। उसके कहने पर वो उसका हाथ झटक गई थी। मिस्टर XYZ, आप होते कौन है? कबूल करने या ना करने वाले? जिंदगी तो मुझे उसके साथ गुजारनी है ना, जैसे आपको अपनी शीना के साथ गुजारनी है। समझे आप? अब आप यहाँ से जा सकते हैं। वो रुख मोड़ते हुए बोली थी, जब वो अगले ही पल उसे अपनी दस्तरस में लेकर ले गया था। ये तुम्हारी भूल है कि तुम किसी और से शादी कर सकती। क्यों नहीं कर सकती मैं किसी और से शादी? वो भी दो बदो बोली थी, जब वो उसकी थोड़ी तले हाथ रख के बोला था, क्योंकि मैं तुम्हें किसी और का होने नहीं दूंगा। ये कहकर वो वहां से जा चुका था। पीछे वो सोचती रह गई कि आखिर उसकी बात का क्या मतलब था। अपने कमरे में आकर वो दीवार पर मुट्ठी मार कर रह गया था। आखिर क्यों हो गया था वो इतना पागल? अब समझ आ रही थी उसे आज आकर कि असल में वो अपना दिल अपनी उस सरफिरी कजन को दे बैठा था, और शीना से तो वो सिर्फ उसे अट्रैक्शन थी। वो ठीक ही तो कह गई थी, उसकी बेस्ट फ्रेंड होकर भी उसके दिल का हाल जान गई थी। और एक वही बुद्धू था जो अब जाना था। उसने सोच लिया था कि वो सुबह होते ही शीना को इनकार कर देगा। अगले रोज जैसे ही वो शीना को इनकार करने के लिए आया, तो उसके क्लास फेलो ने बताया कि वो वहां मौजूद नहीं है, बल्कि बैकयार्ड में गई है। उसकी बात सुनकर झमटे से वहां गया था कि भला शीना का वहां क्या काम। मगर वहां उसको किसी लड़के की बाहों में बाहें डाले देखकर वो शिशर ही तो रह गया था। वो जिस लड़की के लिए अपनी कजन को ठुकरा गया था, वो तो इस काबिल ही ना थी। उसका मकसद तो सिर्फ पैसे वाले लड़कों के इर्द गिर्द मंडलाना था, और उनमें से एक अल्तमिश भी था। उसका गुस्सा सवा नेजे पर जा पहुंचा था। वो तीर की तेजी से उसकी तरफ गया और उसे झटके से उस लड़के से अलहदा करके रख के उसके मुंह पर थप्पड़ दे मारा। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई? उसकी जानिब देखकर चिल्ला कर बोली थी, जब वो इससे भी ऊंचा दहाड़ा। बकवास बंद करो, मेरे सामने ऊंची आवाज करने की कोशिश भी मत करना। इतनी देर से तुम मुझे धोखा देती रही और हर लड़के के साथ मुंह मारी करती फिर रही हो। अगर मुझे पहले पता होता कि तुम्हारी ऐसी फितरत है, तो मैं कभी तुम्हें मुंह ना लगाता। अच्छा हुआ वक्त रहते मुझे अकल आ गई, जो तुम्हें इनकार करने वाला था मैं आज, और आज ही मैं तुम्हारी हकीकत पता चल गई। और सुनो तुम भी, ये लड़की पता नहीं और न जाने कितने लड़कों के साथ करती होगी। मुझे भी इसने धोखा दिया है। तुम भी वक्त रहते इससे दूर हो जाओ और सबको वार्न कर देना इसके बारे में। ये कहते हुए वो वहां से जा चुका था, और पीछे वो चीखती चिल्लाते रह गई थी। अल्तमिश,
تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، مجھے چھوڑ کر مت جاؤ۔ مگر وہ اس کی ایک بھی سنے بغیر وہاں سے جا چکا تھا۔ گھر آتے ہی اس نے اپنے چاچو سے رشتے کی بات کی تھی۔ جب وہ تھنگ نظروں سے اسے دیکھتے رہ گیا تھا۔ برخوردار ٹھیک تو ہو؟ آخر اتنی جلد بازی کیا ہے؟ اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولے تھے، جب وہ نہ چاہتے ہوئے بھی سر جھکاتے ہوئے بولا تھا، میں نے اس کا بہت دل دکھایا ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میں اس کی بھرپائی کروں۔ میں اس کی آنکھوں میں آنسو نہیں دیکھ سکتا، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ آپ اسے سرپرائز دیں۔ آپ اس کو اس بارے میں کچھ مت بتائیے گا، بس یہ کہے گا کہ ایک ہفتے بعد رخصتی ہے۔ وہ سر جھکاتے ہوئے بولا تھا، جس پر وہ اس کے شرمانے پر ہنس دیے تھے۔ ٹھیک ہے، تم میرے فیورٹ بھتیجے ہو، اس لیے تمہارے لیے اتنا تو میں کر ہی سکتا ہوں۔ اسے گلے سے لگاتے ہوئے بولے تھے، جبکہ وہ بھی مسکرا دیا تھا۔ گھر میں ایک دفعہ پھر شادی کی تیاریاں ہونے لگی تھی، جبکہ عائشہ کو یہی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ گھر والوں کو اچانک اس کی شادی کی کیا سوچی تھی۔ اس کے بابا نے یہ کہا تھا کہ اس کی طبیعت خراب ہے، اس لیے اس کی شادی اپنی آنکھوں کے سامنے ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ مگر دلہا کون تھا اس کو یہ تک نہیں پتا تھا۔ وہ بوکھلائی سی کر رہی تھی، دل میں درد اٹھ رہا تھا، کیونکہ وہ تو محبت التمش سے کرتی تھی، چاہے اسے دھتکار چکی تھی، مگر دل تو اس کی نام سے ہی دھڑکتا تھا نا۔ آخرکار اس کی بارات کا دن بھی آ گیا تھا۔ وہ اپنا سجا روپ دیکھ رہی تھی۔ کبھی اس نے سوچا تھا کہ وہ اس طرح التمش کے لیے تیار ہو گئی، مگر زندگی کو شاید ہی منظور نہ تھا۔ مگر عین نکاح کے وقت جب وہ نکاح کے بول بولے گئے تھے تو وہ شرشر رہ گئی تھی۔ عائشہ خانزادہ ولد سلیم خانزادہ، آپ کا نکاح التمش خانزادہ ولد ناصر خانزادہ تھے۔ سکہ رائج الوقت 5 لاکھ طے پایا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے۔ وہ حیرت زدہ تو رہ گئی تھی، مگر مولوی صاحب کے 2 بار کہنے پر بھی وہ ہوش میں آتے قبول ہے کہہ گئی تھی۔ یہی جب التمش سے پوچھا گیا تو اس نے دل و جان سے اقرار کرتے اسے اپنے نکاح میں قبول کر لیا تھا۔ التمش خانزادہ ولد ناصر خانزادہ، آپ کا نکاح عائشہ خانزادہ ولد سلیم خانزادہ سے۔ سکہ رائج الوقت 5 لاکھ حق مہر طے پایا ہے کہ آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ اس کے ایک بار میں ہی کہنے پر سب کے کہکے بلند ہوئے تھے، جبکہ وہ حیرت سے اس کا یہ خوش اخلاق انداز دیکھ رہی تھی کہ آخر سورج کہاں سے نکل آیا تھا جو اس کی بانچیں ہی نہیں بند ہو رہی تھی۔ پوری شادی میں وہ کشمکش کی کیفیت میں رہی تھی، جب وہ دھوکہ دیتے ہوئے بولا تھا، بیگم اب تو ذرا سا مسکرا دو، اب تو تمہاری دلی مراد پوری ہو گئی ہے اور میری بھی۔ وہ سیر خم کرتے ہوئے بولا تو وہ حیرت سے اسے دیکھنے لگی، مطلب لیکن تم تو شینا۔ اس کی بات بیچ میں ہی اچک گیا تھا۔ ہاں تم ٹھیک کہہ رہی ہو، میں ہی بدھو تھا، میں ہی نادان تھا، میں ہی غلط تھا، تم ٹھیک تھی، میرے دل کی بات پہلے ہی جان گئی تھی جو میں نہیں سمجھ پایا تھا۔ وہ سرخ آنکھوں میں پشیمانی لیے بولا تھا، جبکہ وہ اس کو یوں دیکھتے پا کر نظریں جھکا گئی تھی۔ آج اس کی آنکھوں میں محبت کا ٹھاٹھے مارتا سمندر صاف دکھائی دے رہا تھا جو صرف اس کے لیے تھا۔ مگر کیا اس کی اتنی آسانی سے معاف کر دیتے؟ وہ سوچ کر رہ گئی تھی۔ رات کو اس کو جب اس کے کمرے میں لا کر بٹھایا گیا تو وہ چہکتا ہوا اندر آیا تھا۔ جب وہ اسے تنقیدی نگاہوں سے دیکھتی اس کے سامنے آئی تھی۔ تمہیں کیوں لگا کہ میں تمہیں اتنی جلدی معاف کر دوں گی؟ کیا تم نے فلم یہ ڈرامہ سمجھ رکھا ہے جو تم اتنا سب کچھ کر کے آ کر کچھ سے معافی مانگے بغیر شادی رچا لو گے اور میں مان جاؤں گی؟ وہ سینے پر ہاتھ لپیٹتی ہوئی طنزیہ انداز میں بولی تھی جب وہ اس کے قدموں میں جھک گیا تھا اور اس کے پاؤں پکڑ لیے تھے۔ وہ حیرت سے 2 قدم پیچھے ہوئی تھی اور جھٹکا کھاتے وہ گرنے کو تھی جب وہ اسے تھام گیا تھا۔ میں نے اپنی انا کو بیچ میں لاتے ہوئے اپنی محبت کھو دی تھی، مگر اب میں اپنی انا کو توڑتے ہوئے تمہارے قدموں میں جھک رہا ہوں اور تم سے معافی مانگتا ہوں۔ میں جانتا تھا کہ میں غلط تھا، میں نے اس لڑکی کو محبت دی جو اس محبت کی لائق ہی نہیں تھی، جبکہ تمہارا دل ٹھکرا کر میں نے خود بھی یہی پایا۔ وہ لڑکی میرے ساتھ لائل تھی ہی نہیں۔ جب میں اسے انکار کرنے جا رہا تھا تو میں نے اس کے اصل رنگ دیکھے،
خدا نے وقت رہتے میرے دل میں تمہارے لیے محبت پیدا کر دی تھی۔ اگر میں اپنے دل سے وقت پر محبت کا اعتراف نہ کرتا تو یقیناً اپنا دل ٹوٹ جانے پر مجھے دکھ ہوتا، مگر اب مجھے بالکل بھی دکھ نہیں ہے، کیونکہ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ میری اصل محبت تم تھی۔ وہ آنکھوں میں جگنو بھرے اس کی جانب دیکھتے ہوئے بولا تھا، جو وہ اس کی تھوڑی تلے انگلی ٹکا کر اسے اپنے سامنے کر دیا بولی تھی، اور میں کیوں کر مان لوں کہ تمہاری محبت سچی ہے؟ وہ زیر ایک نگاہوں سے اسے دیکھتے ہوئے بولی تھی، جب وہ کہکا لگا کر رہ گیا تھا، تم جیسے چاہے مجھے آزما لو، میں تمہارے قریب بھی نہیں بٹکوں گا، جب تم کہو گی تب تک۔ ہاں، تمہیں تھوڑی بہت شرارتوں سے تنگ ضرور کر سکتا ہوں، اس کی گھال پر لب رکھتے ہوئے بولا تھا، جب وہ شرم سے سرخ ہوئی تھی اور اسے مارنے کو دوڑی تھی، جب وہ کہکا مارتے ہوئے بیڈ پر چڑھ گیا تھا۔ یو چیٹر، نیچے اترو ذرا، اسے نیچے بلاتے ہوئے بولی تھی، جب وہ بے ساختہ نفی میں سر ہلاتے تھرتھرایا تھا۔ کیوں بھائی، اتنی جلدی بھی کیا ہے؟ کیا تم فوراً مجھے اپنے قدموں میں جھکانا چاہتی ہو؟ پہلے ہی رات میں چوروں کا غلام بچ رہا ہوں، وہ سر دھنتے ہوئے بولا تھا، جس پر اس کے منہ پر کشن مار کر اسے پیچھے گرا چکی تھی، جب وہ کراہتے ہوئے پیچھے گرا تھا۔ اس بار اس کا کہکا بلند ہوا تھا، اب تو میں تمہاری بیوی ہوں بچو، بیوی کے غلام تو تم بن کے ہی رہو گے ساری عمر۔ اگر تمہاری یہ ڈیل منظور ہے تو میں تمہیں معاف کرتی ہوں، لیکن اگر نہیں تو ٹھیک ہے، میں اپنے کمرے میں جا رہی ہوں سونے کے لیے۔ یہ کہتے ہوئے وہاں سے جانے کے پر تولنے لگی تھی، جب وہ کمر سے اسے تھام کر اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ ایسا تو بالکل بھی ممکن نہیں ہے، میں ہارا تم جیتی، زندگی بھر کے لیے تم مجھ پر حکومت کر لینا، میں اف تک نہیں کروں گا۔ چیزیں مجھے معلوم ہے کہ میں نے وہ گناہ سرزد کیا ہے جس کی تلافی بالکل بھی ممکن نہیں۔ تمہارا خوبصورت دل توڑا ہے میں نے، مگر کیا کروں، یہ دل بھی میرا ہے، اسے جوڑ بھی میں ہی دوں گا۔ وہ اس کو اپنے حصار میں لیتے ہوئے بول رہا تھا، اور وہ اس سے پاؤں پہ گر کر معافی مانگ چکا تھا، اور وہ کیا دلیل مانگتی اس سے اب؟ وہ جانتی تھی کہ اس کی آنے والی زندگی خوشیوں سے بھرنے والی ہے، تبھی وہ اس کو ایک موقع دے گئی تھی، کیونکہ محبت میں تو ایک موقع دے ہی دیا جاتا نا۔ لیکن اگر میں نے تمہیں کسی بھی اور لڑکی کے گرد منڈلاتے ہوئے دیکھا تو یاد رکھو، پچھلی بار تو میں نے کچھ نہیں کہا، اس بار سیدھی گولی سے تمہیں اڑا دوں گی، اس کا کان دبوچتے ہوئے بولی تھی، جب وہ چلا اٹھا تھا، شاید کیا کر رہی ہو، کچھ تو خیال کرو، شوہر ہونا تمہارا مجازی خدا، اسے شریر نظروں سے دیکھتے ہوئے بولا تھا، جب وہ تیکھی نگاہوں سے گھورتی اسے بیڈ پر دھکا دے گئی تھی اور اس کے اوپر اچھلتے ہوئے بولی تھی، مجازی خدا ہوگے تم اس کمرے سے باہر، مگر اس کمرے میں حکمرانی میری چلے گی اور تمہیں میری ہر بات ماننی پڑے گی، بولو قبول ہے؟ وہ اس کی گردن پر اپنی ہتھیلی کا دباؤ ڈالتے ہوئے بولی تھی، جب وہ کھلکھلاتا اسے اپنے نیچے کر کے خود اس کے اوپر جھکا تھا، عمر بھر کے لیے قبول ہے۔ اس کے ماتھے پر بوسہ دیتے، اپنی محبت کی مہر لگاتے، اس کو اپنی زندگی میں ہر طریقے سے شامل کر گیا تھا۔ چاندنی رات ان دونوں کے ملن پر مسکرا رہی تھی۔